أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم सूरत النساء आयत नंबर 87 अल्लाहु अल्लाह ला नहीं इलाहा कोई माबूद इल्ला हुआ बगैर उसके लियजमअन्नकुम वो जरूर जमा करेगा तुम्हें इला तक यौमिल कियामती कियामत के दिन ला रईबा नहीं जरा शक फी ही इसमें वमन और कौन असदकु ज्यादा सच्चा मिनल्लाही अल्लाह ताला से हदीसन बात में अल्लाह है कि उसके सिवा किसी की बंदगी नहीं और वो जरूर तुम्हें इकट्ठा करेगा क़यामत के दिन जिसमें कुछ शक नहीं और अल्लाह से ज्यादा किसकी बात सच्ची है। इस आयत की हम तफसीर देख लेते हैं जो कि आपका हाशिया नंबर 232 बन रहा है। यानी इससे ज्यादा सच्चा कोई नहीं इसलिए कि इसका कज़ब नामुमकिन व महाल है क्योंकि कज़ब ऐब है। ठीक है, कज़ब किसको बोला जाता है? ऐब को बोला जाता है और अल्लाह ताला में कोई ऐब होना ये नामुमकिन है और हर ऐब अल्लाह पर महाल है और जुमला अयूब से पाक है। यानी अल्लाह ताला जो है वो किसी भी गुनाह से पाक है, अल्लाह ताला किसी भी ऐब से पाक है, इसलिए अल्लाह ताला की जो बात है अल्लाह से ज्यादा किसी भी और की बात सच्ची नहीं हो सकती। अच्छा, अब इस जो आपने तफसीर कंजुल उम्मान स्टार्ट की इसमें अल्फाज थोड़े से मुख्तलिफ हैं। ठीक है, अल्फाज थोड़े से आपको टफ लगेंगे लेकिन ये है कि आपने अल्फाज को भी समझने की कोशिश करें, उनके भी माना मुझसे पूछें जिनके समझ नहीं आता, लेकिन ज्यादा फोकस आपने ये करना है कि आपको बात समझ आ जाए। अगर आपको बात समझ आ जाती है दैट्स इनफ। आयत का तर्जुमा पढ़ के आपको समझ आ गया कि उसका क्या माना है, ये कब आयत नाज़िल हुई है, तो क्या इससे माना क्या मुराद है, हमारे लिए उसमें क्या सबक है, तो दैट्स इनफ। नेक्स्ट हम स्टार्ट करते हैं आयत नंबर 88। फमालकुम सो क्या हो गया है तुम्हें फिल मुनाफिकीना मुनाफिकों के बारे में फियतैनी दो गिरोह वल्लाहु हालांकि अल्लाह ताला ने अरकसाहुम औंधा कर दिया है उन्हें बिमा कसाबू बेवजह उनके करतूतों के जो उन्होंने किए। अतुरीदूना क्या तुम ये चाहते हो अंतहतदू कि उसे राह दिखाओ मन जिसे अदल्ला गुमराह कर दिया अल्लाहु अल्लाह ने वमन वमई और जो युदलिल्लाहु गुमराह कर दे अल्लाह ताला फलन ताजिदा तो हरगिज ना पाएगा तू लाहू उसके लिए सबीलन कोई रास्ता। तो तुम्हें क्या हो गया है कि मुनाफिकों के बारे में दो फरीक हो गए, यानी दो गिरोह हो गए हैं और अल्लाह ने उन्हें औंधा कर दिया है उनके करतूतों के सबब। क्या ये चाहते हैं कि उसे राह दिखाओ जिसे अल्लाह ने गुमराह किया और जिसे अल्लाह गुमराह कर दे तो उसके लिए कोई हदायत का रास्ता नहीं है। अब ये देख लें, आपका जो हाशिया नंबर है वो 233, 234 और 235 तीनों इसी में आ रहे हैं। तो इसकी जरा तफसीर देख लेते हैं 233 से हाशिया नंबर से। शान नज़ूल यानी ये आयत कब नाजिल हुई? मुनाफिकीन की एक जमात सैयद आलम मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम के साथ जहाद में जाने से रुक गई थी। उनके बाब में असहाबे कराम के दो फिरके हो गए, एक फिरका किताल पर मिसर था और एक उनके किताल से इनकार करता था। इस मामले में ये आयत नाजिल हुई कि वो हज़ूर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के साथ जहाद में जाने से महरूम रहे। उनके कुफ्र इर्तिदाद और मुशरिकीन के साथ मिलने के बाइस तो चाहिए कि मुसलमान भी उनके कुफर में इख्तलाफ ना करें। अच्छा, अब यहाँ पर आपको क्या बात इस आयत में समझाई जा रही है कि मुनाफिकीन के जो गिरोह थे, अब उनमें से जिन्होंने आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के साथ जाने से इनकार कर दिया था, तो उनके बारे में मुसलमानों के दो फिरके बन गए। एक फिरका ये कह रहा था कि इन कुफार को कत्ल कर देना चाहिए जो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के साथ नहीं जा रहे, और दूसरा फिरका ये कह रहा था कि इनको कत्ल नहीं करना चाहिए। तो उस हवाले से उनको रहनुमाई दी जा रही है कि वो जो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के साथ जंग में जाने से महरूम रह गए, कि जो मुनाफिक थे जो पहले आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के साथ थे लेकिन बाद में उनका नफाक जाहिर हो गया, उन्होंने आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के साथ जाने से इनकार कर दिया, तो इसका मतलब है कि अल्लाह ताला ने उनसे हदायत, अब उनको हदायत नहीं मिल सकती। तो जिसको अल्लाह ताला गुमराह कर दे तो उसको हदायत कैसे मिल सकती है? इस आयत का मफहूम जब मतलब उस हवाले से आपको समझाया गया है।
اور دوسری بات آپ کو یہ سمجھائی جا رہی ہے کہ ان کے کفر و ارتداد ہوتا ہے انکار کرنا، تو ان کے کفر اور مشرکین کے ساتھ ملنے کے، ایک تو وہ کفر تھے، کافر تھے، آپ اللہ تعالیٰ کا انکار کرتے تھے، آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا انکار کرتے تھے، دوسری بات وہ مشرک تھے، ٹھیک ہے، اللہ تعالیٰ کے ساتھ کسی اور کو شریک ٹھہراتے تھے، تو اب اور مشرکین کے ساتھ ملے ہوئے بھی تھے، ٹھیک ہے، تو ایسے منافق لوگ جو اندر سے اور تھے باہر سے اور تھے، اور منافقوں کے ساتھ مشرکین کے ساتھ ملے ہوئے تھے، تو ایسے لوگوں کے خلاف مسلمانوں کو بھی چاہیے تھا کہ وہ آپس میں اختلاف نہ کریں، کہ ان کا کفر تو واضح ہو چکا ہے، تو پھر مسلمان آپس میں ان کے خلاف کیوں اختلاف کر رہے ہیں؟ ایک کہہ رہا ہے گروہ کہ وہ کفر پہ ہے اور دوسرا کہہ رہا ہے کہ کفر پہ نہیں ہے، تو مسلمانوں کو یہ بات سمجھائی جا رہی ہے کہ جب ان کا کفر واضح ہو گیا تو پھر تمہیں آپس میں اختلاف نہیں کرنا چاہیے۔ ودو، وہ دوست رکھتے ہیں، لو تکفرونا، اگر تم بھی کفر کرنے لگو، کما جیسے کفروا، انہوں نے کفر کیا، فتکونونا، تاکہ تم سب ہو جو سواء یکساں ایک جیسے، فلا تتخذوا، پس نہ بناؤ تم، منہم ان سے، اولیاء اپنے دوست، حتیٰ یہاں تک کہ یہاجروا، وہ ہجرت کریں، فی سبیل اللہ، اللہ کی راہ میں، فَإِن، پس اگر تولوا، وہ منہ پھیر لیں، فَخُذُوهُمْ، تو پکڑ لو انہیں، وَقْتُلُوهُمْ، اور قتل کرو انہیں، حیث، جہاں کہیں، وجدتموہم، پاؤ ان کو، ولا، اور نہ، تتخذوا، بناؤ، منہم ان سے، ولیا، دوست، ولا، اور نہ، نصیرا، مددگار۔ وہ تو یہ چاہتے ہیں کہ کہیں تم بھی کافر ہو جو جیسے وہ کافر ہوئے، تو تم سب ایک سے ہو جو، تو اس میں کسی کو اپنا دوست نہ بناؤ جب تک اللہ کی راہ میں گھر بار نہ چھوڑیں، پھر اگر وہ منہ پھیریں تو انہیں پکڑو اور جہاں پاؤ قتل کرو، اور ان میں کسی کو نہ دوست ٹھہراؤ اور نہ ہی مددگار۔ حاشیہ نمبر 239 تک آپ کا بن رہا ہے، 236 سے۔ ان کی ذرا تفصیل دیکھ لیتے ہیں کہ اس آیت میں کفار کے ساتھ معاملات ممنوع کی گئی ہے، یعنی جو کفار کے ساتھ اپنے معاملات رکھنا، اس کو منع کیا گیا ہے، خواہ وہ ایمان کا اظہار ہی کرتے ہوں، یعنی بے شک جو آپ کو پتہ ہے وہ کفار ہے، لیکن بظاہر وہ کہہ رہے ہیں کہ ہم مومن ہیں، ہم ایمان لے ہیں، لیکن آپ نے ان کے ساتھ اپنے معاملات نہیں رکھنے، اور ان سے ان کے ایمان کی تحقیق نہ ہو جائے، جب تک ایمان کی تحقیق نہ ہو جائے کہ وہ واقعی ہی مسلمان ہو گیا، وہ واقعی ہی اللہ پر ایمان لے آئے ہیں، تب تک آپ نے ان کے ساتھ اپنے معاملات نہیں رکھنے۔ ایمان و ہجرت سے اور اپنی حالت پر قائم رہیں، یعنی ایمان اور ہجرت جو انہوں نے کفر سے ایمان کی طرف ہجرت کی ہے، اس پر وہ حالت پر جب تک قائم نہ رہے، جب تک ان کے ایمان کی تحقیق نہ ہو جائے، تب تک آپ نے ان کے ساتھ کوئی معاملات نہیں رکھنے، اور اگر تمہاری دوستی کا دعویٰ کریں اور مدد کے لیے تیار ہوں تو ان کی مدد قبول نہ کرو، ٹھیک ہے، جب تک ویریفائڈ نہیں ہو جاتا، جسٹ وہ اپنے زبان سے کہہ رہے ہیں کہ ہم مسلمانوں کے ساتھ ہیں، یا ہم ایمان لے آئے ہیں، تو مسلمانوں کو اس بات کا درس دیا جا رہا ہے کہ مسلمانوں نے ان کی نہ تو بات ماننی ہے، نہ ان کی دوستی کو ایکسیپٹ کرنا، اور نہ ہی ان کے ساتھ کوئی معاملات رکھنے ہیں، جب تک کہ وہ اپنے ایمان اور ہجرت پر قائم نہ رہیں، اور جب تک کہ ان کی جو حالت ایمان ہے اس کی تحقیق، اس کا پروف نہ مل جائے۔ اور یہاں ساتھ یہ بھی بات سمجھائی گئی آیت کے شروع میں کہ اگر ان کا بس چلے، وہ تو یہ چاہتے ہیں کہ جیسے ہم کافر ہیں ایسے ہی باقی سب بھی کافر ہو جائیں۔ ان آیات کی جو تفسیر ہے وہ تھوڑی شارٹ بیان کی گئی ہے، اس لیے ان کا معنی سمجھنے میں بھی آپ کو تھوڑی سی ڈیفیکلٹی ہو، بٹ آہستہ آہستہ انشاءاللہ آپ کو سمجھ آ جائے گی۔ جن آیات میں کوئی خاص مسئلہ ڈسکس ہوتا ہے جس پہ عمل ہم نے کرنا ہوتا ہے اور اس کے ہم نے ڈیٹیل پڑھنی ہوتی ہے، وہاں پہ انہوں نے مسئلہ، جیسے ہم نے پیچھے اسلام کا پڑھا ہے تو اس کو انہوں نے ڈیٹیل سے بتا دیا ہے کہ اسلام کرنا سنت ہے، اس کا جواب دینا فرض ہے، اور اسلام کے آگے کیسے ہم نے اس کو اسلام دینا ہے، اسلام کے جو احکامات ہیں انہوں نے ہمیں ڈیٹیل سے بتا دیے۔ باقی یہ کہ جن آیات کا مطلب ترجمہ پڑھنے سے ہمیں اس کی سمجھ آ جاتی ہے تفسیر، تو ان آیات کی تفسیر ادھر بھی بہت کم بیان کی گئی ہے، لیکن یہ ہے کہ جہاں پر مسائل ہے وہاں پر انہوں نے کلیئر کر دیا۔ نیکسٹ کرتے ہیں، اللہ، مگر الذین، ان کو جو یصلون تعلق رکھتے ہیں، الی، طرف، قوم، اس قوم، بینکم، تمہارے درمیان، و بینہم، اور ان کے درمیان،
मीसाकुन मुआइदा औ जाउकुम, या आ गए हों तुम्हारे पास, हासिरत इस हाल में कि तंग हो चुके हों, सुदूरुहुम उनके सीने, ऐ युकातिलुकुम की जंग करें तुमसे, औ या युकातिलु जंग करें कौमहुम अपनी कौम से, वलौ और अगर शाअल्लाहु चाहता अल्लाह ताला, लसल्लतहुम तो मुसल्लत कर देता उन्हें अलैकुम तुम पर, फलका तलुकुम तो वो जरूर लड़ते तुमसे, फ़इन ताज़लुकुम फिर अगर वो किनारा कर ले तुमसे, फलम और ना युकातिलुकुम जंग करें तुम्हारे साथ, व अलकौ और भेजें इलैकुम तुम्हारी तरफ अस्सला मासुला, फमा जअला तो नहीं बनाई अल्लाहु अल्लाह ताला ने, लकुम तुम्हारे लिए, अलैहिम उन पर, सबीलन कोई राह, मगर वो जो ऐसी कौम से ताल्लुक रखते हैं कि तुमसे उनमें मुआहदा है, या तुम्हारे पास यूं आए कि उनके दिलों में ताकत ना रही कि तुमसे लड़ें या अपनी कौम से लड़ें, और अल्लाह चाहता तो जरूर उन्हें तुम पर काबू देता, तो वो बेशक तुमसे लड़ते। फिर अगर वो तुमसे किनारा करें और लड़ें और सुलह का प्याम डालें, तो अल्लाह ने तुम्हें उन पर कोई राह ना दिखाई। अब इस आयत का एक लफ्जी मैं थोड़ा सा आपको पहले समझा देती हूँ, फिर हम नीचे से तफसीर भी पढ़ लेंगे कि अब यहाँ पर आपको क्या बात समझाई जा रही है कि एक ऐसी कौम जिसका पहले से ही आपके साथ मुआहदा हो चुका है। मुआहदा क्या मतलब कि उनके साथ आपका पहले ही बात हो चुकी है कि वो आपके साथ जंग नहीं करेंगे, या फिर एक ऐसी कौम के साथ, एक ऐसी कौम आपके मद्दे मुकाबला है जिसमें इतनी ताकत ही नहीं है कि वो आपके साथ लड़े, ठीक है। और अगर अल्लाह ताला चाहता तो उनको लड़ने पर कुदरत दे सकता था, उनमें इतनी ताकत डाल सकता था कि वो आपके साथ लड़े, लेकिन अगर वो कौम खुद आपसे किनारा कर ले, यानी कुफार है, वो आपसे अलग हो गए हैं खुद ही, और वो आपसे लड़ते भी नहीं है और आपकी तरफ सुलह का पैगाम भेजते हैं कि हमसे आप सुलह कर ले, तो फिर मुसलमानों के पास कोई हक नहीं है कि वो उनके साथ जंग करें या उनको कत्ल करें या उनको नुकसान पहुंचाए। पहले आपको वो बात बताई गई है कि जो काफिर हैं, जिनका नफाक जाहिर हो गया है, पता लग गया है कि वो मुनाफिक हैं और वो मुसलमानों के खिलाफ साजिशें कर रहे हैं, तो आप उनको वो आपके साथ जंग करते हैं तो आप भी उनके साथ जंग करें और आप उनको कत्ल कर दें। अब दूसरी बात क्या समझाई जा रही है, एक ऐसी कौम अगर आपके मद्दे मुकाबिल है जो ना तो आपके साथ लड़ रही है और आपके पास सुलह का पैगाम भी भेज रही है, और आपके साथ वो किनारा भी कर रहे हैं, नहीं आपसे अलग भी हो रहे हैं, आपको कोई नुकसान नहीं पहुंचा रहे, और उनके साथ आपका मुआहदा भी हो चुका है कि वो आपके साथ कोई जंग नहीं करेंगे, या फिर कोई ऐसी कौम है आपके मद्दे मुकाबले जो लड़ने की ताकत ही नहीं रखती, तो फिर मुसलमानों के पास कोई ऐसा रास्ता नहीं है कि वो उन कुफार को कत्ल कर सके या फिर उन कुफार के साथ जंग कर सके। अब ये आपका हाशिया नंबर 244 तक बन रहा है, हाशिया नंबर 240 से लेकर 244 तक, इसकी तफसीर जरा यहाँ से भी पढ़ लेते हैं जी। ये इस्तशना कत्ल की तरफ राजे है, क्योंकि कुफार और मुनाफिकीन के साथ मुआवलात किसी हाल में जायज नहीं, कुफार और मुनाफिकीन के साथ मुआवलात किसी हाल में जायज है। अब यहाँ पर क्या आपको बताया जा रहा है कि मुसलमान जो कुफार और मुनाफिकीन है उनके साथ आप मामलात जो है अपने किसी हालत में भी आप उनके साथ अपने मामलात नहीं रख सकते, और अहद से ये अहद मुराद है कि उस कौम को या उस कौम से जा मिले उसको अमन है, उसको अमन है, यानी उसके साथ आपका मुआहदा हो चुका है कि वो आपको नुकसान नहीं पहुंचाएंगी, वो अमन में रहेंगे, जैसा कि सैयद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने मक्का मुकरमा तशरीफ ले जाते वक्त हिलाल बिन उवई मेरा असलमी से मामला किया था और अपनी कौम के साथ होकर, तुम्हारे साथ होकर, लेकिन अल्लाह ताला ने उनके दिलों में रौब डाल दिया और मुसलमानों को उनके शर से महफूज रखा कि तुम उनके साथ जंग करो। बाज मुफस्सिरीन का कौल है कि ये हुक्म आयत फ़क़्तुलुल मुशरिकीन हैसु वजदतुमूहुम से मंसूख हो गया। शान नज़ूल के मदीना तैयबा में कबीला असद अतफान के लोग रियाया कलमा इस्लाम पढ़ते और अपने आप को मुसलमान जाहिर करते थे, और जब उनमें से कोई अपनी सॉरी आयत नंबर 245 स्टार्ट हो गया जी, ये नेक्स्ट हाशिया नंबर 245 है जो कि आयत नंबर 91 में। तो जो ऊपर आपको बताया गया है, नीचे तशरीह में अल्फाज थोड़े आपको मुश्किल दिए गए हैं, जो कि मैंने आपको पहले बताया कि आपको नीचे अल्फाज कुछ मुख्तलिफ थोड़े डिफिकल्ट दिए जा रहे हैं।
لیکن آپ نے اوپر ترجمہ پڑھنا ہے اور ترجمہ پڑھ کے میں آپ کو اس کو اپنے الفاظ میں بیان کر دیا کروں گی، اور جہاں کہیں آپ کا کوئی آئے گا ٹاپک ہوگا جو زیادہ ڈسکس کرنے والا ہوگا تو میں آپ کو اپنے الفاظ میں بتا دوں گی۔ آپ نے اس بات سے پریشان نہیں ہونا کہ یہاں سے ہمیں سمجھ نہیں آ رہی۔ اور دوسری بات کہ آپ لوگوں کو میں نے یہ بھی کہا تھا کہ آپ نے ساتھ ساتھ امداد الکرم کی تفسیر بھی ریڈ کرنی ہے، تو آپ کو جو چیز یہاں سے کلیریفائی نہیں ہو رہی، کلیئر نہیں ہو رہی، آپ وہاں سے ریڈ کریں، وہاں سے جو بات سمجھ نہیں آتی وہ آپ مجھ سے پوچھیں، باجی آپ کی دوسری ہیں ان سے پوچھیں۔ ابھی آپ لوگوں نے ایک دم سے پریشان نہیں ہونا کہ یہاں سے میں کلیئر نہیں ہو رہا ہے، یہاں پہ پوری بات سمجھ نہیں آ رہی۔ آپ جسٹ آیت کا ترجمہ پڑھیں اور دیکھیں کہ آپ کو اس بات کی سمجھ آ رہی ہے کہ نہیں آ رہی۔ آپ نے نیچے تشریح میں جو الفاظ ہیں تھوڑا ڈیفیکلٹ ہے، اگر وہ تشریح جو ہے نا اگر ہے تو مطلب اگر کروں میں تو پھر آپ کے لیے یہ تھوڑا مشکل ہو جائے گا ان الفاظ کے معنی، کیونکہ وہ زیادہ تر گرامر کے لفظ یوز ہوئے ہیں نا، جیسے آپ کی انگلش گرامر ہوتی ہے، اردو گرامر ہوتی ہے، سیم لائک آپ کی عربک میں بھی گرامر آتی ہے۔ تو عربک میں اگر یہ گرامر کے کچھ ورڈز ہیں جن کی اگر میں آپ کو سمجھا دوں گی نا تو آپ لوگ مزید پریشان ہو جائیں گے کہ یہ تو زیادہ مشکل ہے، یہ سمجھ ہی نہیں آ رہے، کیونکہ گرامر جو ہے وہ سٹیپ بائی سٹیپ سمجھنی پڑتی ہے، اس کی الگ سے بکس ہوتی ہیں، وہ آپ پڑھیں گے تو پھر آپ کو گرامر کی اچھے سے سمجھ آئے گی۔ ابھی آپ کا بیسک جو مقصد ہے وہ یہ ہے کہ آپ کو قرآن پاک کی سمجھ آ جائے، ترجمہ پڑھنے کے بعد آپ کو اس ترجمے کی سمجھ آ جانی چاہیے کہ اس ترجمے میں آپ کو کیا حکم دیا جا رہا ہے۔ نیکسٹ اب جب آپ سے سبق بھی سنا جائے گا تو میں کہوں گی آپ کی باجی کو کہ وہ آپ سے اس طرح سنیں کہ جہاں پہ تو کوئی مسئلہ آ رہا ہے تو وہاں سے وہ آپ سے پوچھیں گی تشریح میں سے کہ جیسے اسلام کا آپ نے پڑھا تو وہ آپ سے پوچھیں گی اس کے اندر سے بھی کہ اسلام کیسے کرنا جائز ہے، کس کو نہیں کرنا، کس کو کر سکتے ہیں۔ باقی جو آیات جن کی تفصیل اتنی نہیں بیان کی گئی وہ جسٹ آپ سے ترجمہ پڑھیں گے اور آپ سے پوچھیں گے کہ اس ترجمے کا کیا مطلب ہے، آپ کو کیا سمجھ آ رہی ہے۔ جیسے میں نے ترجمہ پڑھا اور آپ کو اپنے الفاظ میں ترجمہ سمجھا دیا، سیم لائک آپ نے ترجمہ پڑھنا ہے اور اس کو اپنے ورڈز میں آپ نے ڈسکرائب کر دینا ہے، ٹھیک ہے۔ تو امید ہے یہاں تک آپ کو سمجھ آ گئی ہوگی، باقی کچھ سمجھنا ہے تو وہ آپ لوگوں نے پوچھ لینا ہے، اور اللہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ ہمیں یہ پڑھنے سمجھنے اس پر عمل کرنے اور اسے دوسروں تک پہنچانے کی توفیق عطا فرمائے۔ وما علینا الا البلاغ المبین۔